बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग और वेलकम करेंगे आपको इस शो में जिसका नाम है सबसे आगे, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरा नाम अनम अहमद है। मेरा नाम आयशा यूसुफ है और मैं खुद ही अपने आप को वेलकम बैक कर लेती हूँ। अनम ने तो करना नहीं है। मैंने तो अपना सिर्फ नाम लिया, मैंने कहा इसके बाद में ठीक है। मेकअप रूम के अंदर जब हम आते हैं तब ये फौरन बता रही होती हैं कि हमने आपको बड़ा मिस किया है स्टूडियो में, लेकिन आपसे हमने काम पूरा ले लिया। कल भी काम पूरा ले लिया, जाहिर सी बात है ना। जस्ट इमेजिन एक बंदा निजी मसरूफियात की वजह से छुट्टी ले और आप उसको कॉल करके कहें कि जनाब एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, वहाँ पर पहुंच जाए, बड़ी ज़रूरत पड़ गई आपकी। लेकिन आपने एंजॉय की कॉन्फ्रेंस? मैंने एंजॉय की, इट वाज अ वेरी फैंटास्टिक। आपने वैसे देखा कैसा था वो कॉन्फ्रेंस? हाँ, बहुत अच्छी थी, बहुत आप लग भी बहुत अच्छी रही थी, आपने कवर भी बहुत अच्छा किया। ये होता है अच्छा लगना और अच्छा बनना, और उसके साथ साथ अच्छी चाय जो है ना वो भी बड़ी ज़रूरी होती है, वो भी सुबह के वक्त अगर मिल जाए तो। जी हाँ जनाब, टी इज़ फैंटास्टिक। ये वैसे सवाल जो है ना एक मरतबा फिर से पूछा गया और आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि किन से पूछा गया होगा। थोड़ी डिटेल आपको बता देते हैं। दुबई एयर शो हुआ और वहाँ पर भारतीय फ़ज़ाइया के एहलकार जो हैं उन्होंने देख लिया हमारे JF-17 को, और वो पाकिस्तानी पवेलियन की तरफ आया। और जब उन्होंने देखा कि ये तैयारा जो है जिन्होंने उनके राफेल गिराए हैं, उनके साथ बुरा सलूक किया है, तो वो रह ना सके तस्वीरें लिए बगैर और उसके साथ पिक्चर्स लेते रहे। हाँ, वो आके शायद पूछ भी रहे होंगे, गुर पूछ रहे होंगे कि आपने ये कैसे गिराया, हमें वो थोड़ी सी टिप्स दे दे। मेरे ख्याल से तो यही बनता है उनका, पूछना और देखना और सीखने के लिए शायद वो आए होंगे कि हम भी जरा देख के आए ये जो शाहकार कारनामा पाकिस्तान ने किया था, ये कैसे किया था, किन जहाज़ों का कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल किया। मैं कहती हूँ इसी वजह से पाकिस्तान है भाई। JF-17 पाकिस्तान और चाइना ने मिलकर ये तैयारे बनाए हैं, सुपरसोनिक ये हैं, और इसके बारे में ना अभी भी यही समझा जाता है इंडिया की तरफ से या बाकी ममालिक की तरफ से कि भाई ये इन्होंने बना कैसे लिया। पाकिस्तानी एयरफोर्स वाहिद फोर्स है दुनिया की जो खुद से अपने तैयारे बनाती है चाइना के साथ मिलकर, तो ये हमारा फख्र है। लेकिन मजे की बात ये हुई कि जब इंडियन पर्सनल जो है वहां पर आए इसको देखने के लिए, तो हमारे जो फौजी भाई थे उन्होंने उनको ये पूछा कि क्या आप चाय पीना पसंद करेंगे, वुड यू लाइक अ फैंटास्टिक कप ऑफ टी? तो उन्होंने कहा नहीं बहुत शुक्रिया, उन्होंने पानी पिया बस। उन्होंने कहा नहीं चाय तो बेचारों की छेड़ बन गई है, अब मतलब चाय क्यों ही पिएंगे, वो पाकिस्तान की चाय को कोई मना नहीं कर सकता है। इस चीज की चाय तो हमारी बहुत अच्छी होती है, और अब मेहमान नवाज भी है, इसीलिए हमने जो मेहमान उधर से आते हैं सबको हम चाय पूछते हैं, सबको चाय पूछते हैं। और हम फिर ये भी पूछते हैं कि भाई मौसम कैसा रहेगा, और मौसम हमने इंडिया का तो देख ही लिया कि इस वक्त क्या सिचुएशन है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर क्या सिचुएशन रवां साल होने वाली है उसके बारे में कुछ तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। और ये कहा जा रहा है कि अगले साल शदीद सैलाब का सामना करना पड़ सकता है पाकिस्तान को, क्योंकि मानसून बारिशों जो है ना वो पैदा होंगी, तूफानी बारिशों की भी पेशगोई की गई है और अर्ली वार्निंग भी दे दी गई है। NDMA की तरफ से जो उनके चेयरमैन है, माफ़ कीजिएगा, NDMA के लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर, उन्होंने कहा है कि अगले साल मानसून की शिद्दत 20 से 26% ज़्यादा होगी। और ये सुनते ही ना मुझे थोड़ी सी परेशानी भी लाहक हो गई है कि इस मौसम के अंदर हमने जितनी बारिशें और सैलाब देखे और इतना नुकसान हुआ है, आई डोंट नो कि हम तैयार हैं या नहीं। एग्जैक्टली। वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग भी दी गई है इस बारे में, और बताया गया है कि गिलगित बल्तिस्तान में मामूल से ज़्यादा बर्फबारी रिकॉर्ड हुई है, जबकि ग्लेशियर्स पिघलने की जो शरह है उसमें भी 3% इजाफा हुआ है। तो हर साल पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीली के जो असरात है वो हम देख रहे होते हैं, उसकी शिद्दत बढ़ रही है। आइंदा बरस भी मानसून ज़्यादा शिद्दत के साथ आएगा, इसीलिए हम पहले से हमारी जो तैयारी है, जिस तरह आयशा कह रही हैं, वो होनी ज़रूरी है। इसी पर बात करने के लिए मेट्रोलॉजी एक्सपर्ट NDMA फ़ायज़ा गौस साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। फ़ायज़ा साहिबा, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये जो इंकशाफात सामने आ रही हैं, ये जो पेशगोइयाँ या वार्निंग्स आ रही हैं, क्या पाकिस्तान इसके लिए तैयार है इस मौसम से निपटने के लिए? थैंक यू सो मच अनम एंड आयशा। जी बिल्कुल, NDMA की जो अर्ली वार्निंग टीम है वो कंटिन्यूसली जो है इस तरह के जो क्लाइमेट एनोमलीज होती हैं उन्हें मॉनिटर कर रही होती है और प्रोजेक्शन कर रही होती है। NDMA की जो टेक टीम है वो 6 से 8 महीने पहले तक की जो हमारे पास एक प्रोबेबिलिस्टिक आउटलुक होती है, जिस तरह हमने 2026 के मानसून की अभी फोरकास्ट की कि हम 25 to 26% जो है अबव नॉर्मल मानसून कंडीशन जो है एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इससे रिगार्डिंग हम क्या करते हैं, जो भी हमारे लाइन डिपार्टमेंट्स हैं लाइक PDMAs, हमारे मेड डिपार्टमेंट्स और हमारी जो NGOs INGOs, हम उन्हें आगाह कर देते हैं कि इस साल नुकसान जो है लाइक कंपैरेटिवली 2025 से ज़्यादा होने वाला है। उसके अलग जो है वो वैसी पॉलिसीज़, वैसे एंटिसिपेटरी एक्शन जो है अपने वल्नरेबल एरियाज़ में जो है लेना शुरू कर देते हैं। ठीक है। अच्छा फ़ायज़ा, ये बताइएगा कि ये जो अब पेश गोइयाँ की जा रही हैं, मैं थोड़ा सा प्रोसीजर जानना चाह रही हूँ कि किस तरह से इनको प्रिडिक्ट किया जाता है, कौन से पैरामीटर्स को देखा जाता है, और क्या पाकिस्तान के पास एक्यूरेटली प्रिसीजन के साथ प्रिडिक्ट करने की कैपेबिलिटी और टेक्नोलॉजी मौजूद है? सिर्फ प्रोबेबिलिटी में परसेंटेज में जानना चाह रही हूँ।
जी आयशा, थैंक यू सो मच। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा है। जी, पाकिस्तान के पास वो कैपेसिटी है, वो कैपेबिलिटी है, स्पेशली जो हमारी एनईओसी का जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है, यहाँ पे हम डिफरेंट जो बेस्ट मॉडल्स होते हैं, ग्लोबल मॉडल, जिसमें डिफरेंट तरह के क्लाइमेट वेरिएबल्स आते हैं, इंक्लूडिंग एटमॉस्फेरिक जो एनॉमलीज हो रही हैं और ओशियनिक वेरिएबल्स, जो हमारे टेम्परेचर राइजिंग हो रहे हैं, एयर टेम्परेचर और सी सरफेस टेम्परेचर, हम उनको कंबाइन करते हैं, मतलब बेस्ट मॉडल्स को इंसेंबल करते हैं। उनकी बेसिस पे हम आने वाले 6 से 8 महीने की प्रोजेक्शन करते हैं और वो प्रोबेबिलिस्टिक होती है। जाहिरी बात है, जब हम लॉन्ग टर्म प्रोजेक्शन करते हैं उसकी जो एक्यूरेसी होती है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं होती और अनसर्टेनिटी होती है। तो उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए एनईओसी की जो टेक टीम है वो हर मंथ उस चीज़ को अपडेट करती है। इंफॉर्मेशन हमारे पास आ जाती है कि हम प्रिवेंटिव मेजर्स जो है ना वो इस सिलसिले में कर लें। ठीक है, अब आगे जो बारिशें होंगी उसके बारे में बता दें कि वो कितनी हो सकती हैं, और गिलगित बल्तिस्तान के बारे में जो कहा जा रहा है कि वहाँ पर बर्फबारी ज़्यादा होगी, उसके बारे में मैं चाहूँगी थोड़ा सा ज़रा आप बता दीजिए। जी बिल्कुल। अब देखें, पाकिस्तान जो है उसमें एक्सट्रीम इवेंट्स होते हैं, या तो एक्सट्रीम की समर्स होती हैं, एक्सट्रीम की कोल्ड। अगर नदरन पार्ट की बात की जाए तो हमारे पास नदरन पार्ट में अब जो हमारी विंटर्स हैं वो श्रिंक होती जा रही हैं, क्योंकि हमारे पास जो समर्स है, जो स्प्रिंग है, वो अर्ली ऑनसेट हो जाता है। उसकी वजह से अर्ली हीट वेव होती है। जब भी अर्ली हीट वेव होती है तो हमारे पास नदरन पार्ट में जो स्नो मेल्ट है वो स्टार्ट हो जाता है, ग्लोफी विंड स्टार्ट हो जाते हैं। जिस तरह आपने डिस्कस किया था कि 3% जो है स्नो मेल्ट जो है वो रेट ज़्यादा हो गया है, तो मानसून से पहले ही मानसून को जो है क्या कहते हैं कंट्रीब्यूट कर देता है हमारे जो वाटर लेवल्स हैं उनको। और जब मानसून का ऑनसेट होता है और जब शिद्दत पकड़ता है मानसून, तो हमारे पास जिस तरह इस साल 22% ज्यादा बारिश हुई, जो कि 256 मिलीमीटर रिकॉर्ड हुई ओवरऑल एवरेज पाकिस्तान की बात कर रही हूँ, और तो अगले साल वो इससे जायद की हम तवक्को कर रहे हैं कि ज्यादा होगी। अच्छा, अगले साल ज्यादा हो। जल्दी से ये भी बता देंगे फायजा, क्योंकि वक्त हमारे पास कम है, जिस वक्त ये सारी इन्फॉर्मेशन प्रेडिक्शंस शेयर की जा रही होती हैं गवर्नमेंट्स के साथ या फिर स्टेक होल्डर्स के साथ ही ये भी बताया जाता है कि ये मेजर्स अगर ले लिए जाएंगे तो फिर हम कुछ हद तक बच सकते हैं। एनडीएमए के मैंडेट में आता है ये? जी बिल्कुल। हम जिस तरह मानसून के बाद हम पोस्ट डिजास्टर नीड गैप जो एनालिसिस होता है उस पर काम करते हैं डिफरेंट लाइन डिपार्टमेंट्स के साथ, गवर्नमेंट के साथ, एनजीओस के साथ। इसमें हम एक नेशनल प्लान बनाते हैं जो कि कोलैबोरेटिव प्लान होता है, जिसमें हम हर गवर्नमेंट बॉडीज को इंक्लूड करते हैं और हम उन वल्नरेबल एरियाज को एज अ मॉडल लेते हैं। जिस तरह नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट थे कि यहाँ ये सैलाबी सूरत हाल हुई, नेक्स्ट टाइम हमने यहाँ पे इस तरह के मेजरमेंट्स लेने हैं, इस तरह की डेवलपमेंट हो सकती है, इस तरह की प्लानिंग हो सकती है, जिसके ऊपर हमारे जो दूसरे विंग्स हैं, जिस तरह प्लानिंग हो गई, एंटिसिपेटरी एक्शंस हो गई, वहाँ पे फिर हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर्स के साथ हैं उनके साथ मॉडल्स बनाते हैं ताकि हमारे आने वाले जो मानसून हैं उसमें कम से कम नुकसान किया जा सके। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया फायजा गौस साहिबा साथ मौजूद थी और आपने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया कि किस तरह से फर्दर हमने क्लाइमेट जो चेंज है उसके साथ कोप अप करना है या निपटना है। पाकिस्तान इससे पहले भी शदीद मुतासिर हो रहा है और आगे भी जो प्रेडिक्शंस आ रही हैं वो इसी तरह की हैं। आगे बढ़ जाते हैं जनाब। कौमी असम्बली ने पाकिस्तान में घरेलू तशद्दुद के खिलाफ एक इंतहाई अहम और तारीखी कानून साजी की है और कानून साजी करते हुए डोमेस्टिक वायलेंस बिल 2025 मंजूर कर लिया है। और इस बिल के तहत पहली बार घर के अंदर होने वाले जो तशद्दुद के वाक़यात हमें देखने में मिलते हैं, जज्बाती, नफ्सियाती और रवैयों के पर मबनी जो ज़्यादतियों के बाकायदा वाक़यात हमें देखने में मिल रहे होते हैं, उसको उन लोगों को ये प्रोटेक्ट करेगा जिनके साथ ये ज़्यादती हो रही होती है। उसके अंदर कौन कौन शामिल होता है? उसके अंदर आपकी बीवी हो सकती है, घर की औरतें होती हैं, बच्चे होते हैं, बुजुर्ग, माजूर अफराद, लैपालिक जो होते हैं, या फिर साथ रहने वाले ट्रांसजेंडर अफराद को गाली देना, उनकी तज़हीक करना, हिरासा करना, उनका पीछा करना या फिर उनकी प्राइवेसी को मजरूह करना, मर्जी के खिलाफ लोगों को घर में रखना, बेजा जेलसी या फिर पोजीशन कंट्रोल दिखाना, और इसके साथ साथ और जो पॉइंट्स है उसमें जिस्मानी नुकसान की धमकी देना तक जो है ये भी शामिल है। दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिल और मुझे लगता है कि इसका आना जो है इसके बारे में हम यही कह सकते हैं कि देर आए दुरुस्त आए। ये सब कुछ अब काबिल सज़ा जुर्म होगा और इस नए कानून के तहत मुजरिम को 3 साल तक कैद हो सकती है और 1 लाख रुपए तक जुर्माना भी हो सकता है। ये बिल जो है रुकने कौमी असम्बली शर्मिला फारूकी साहिबा ने पेश किया है, जो इस कानून को पाकिस्तान में घरेलू तशद्दुद के मुतासरीन के लिए एक मजबूत कानूनी ढाल करार देती हैं। मजीद वो क्या सोचती, किस तरह से उनके पास ये आइडिया आया कि इसको हमें लेकर जाना चाहिए असम्बली के अंदर और बाकायदा कानून बनाना चाहिए। शर्मिला फारूकी साहिबा ही हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी तरफ चलते हैं और उनसे इस बारे में बात करते हैं। थैंक यू सो मच शर्मिला हमें ज्वाइन करने के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं कहूँगी कि आप कंग्रेचुलेशंस और मुबारकबाद की मुस्तहिक हैं इस बिल को लाने के लिए। अभी भी ऐसा लगता है कि थोड़े से हम लेट हैं, थोड़े नहीं बल्कि काफ़ी लेट है, लेकिन एटलीस्ट इसके ऊपर बात हो रही है और कानून साजी भी हो रही है। थोड़ा सा
थोड़ा सा ज़रा बताइएगा इसका बैकग्राउंड, कब से ये सारी कोशिश और काविश आपकी शुरू हुई एंड फाइनली ये कौमी असम्बली से पास हो गया? बहुत शुक्रिया जी। मुझे खुशी इस बात की कि आज आपने इस अहम कानून के ऊपर मुझे यहाँ पर मदऊ किया है। मैं समझती हूँ कि जो तशद्दुद है, बिलखुसूस घरेलू तशद्दुद, हम अक्सर उसको कैटेगराइज करते हैं कि जिस्मानी तशद्दुद के ज़मरे के अंदर, कि अगर बॉडीली किसी को हार्म होता है तो वो ही अब्यूज़ या तशद्दुद के ज़मरे में आता है। लेकिन उतना ही अहम होता है जब आप किसी को नफ्सियाती तौर पे तंग करते हैं, नफ्सियाती तौर पे उसको तशद्दुद करते हैं, उसको ताने देते हैं, उसको साइकोलॉजिकली उसको डिप्रेस करते हैं, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। शक की बुनियाद के ऊपर आप किसी औरत को बारहा ट्रॉमा में लेकर आते हैं, या आपके घर में कोई ज़ईफ़ लोग रह रहे हैं और आप उनको धुतकारते हैं, उनकी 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 मेडिकल एक्सपेंसेस नहीं लेते। ये हमने इसको इकोनॉमिक लॉसेस के अंदर, माशरती तशद्दुद के ज़मरे के अंदर हम लेकर आए हैं कि आप उनको हक नहीं दे रहे उनका, आप उनके ऊपर पैसे नहीं खर्च कर रहे, आप उनके ऊपर मेडिकल एक्सपेंसेस नहीं उठा रहे। ये भी हमने किया। इसके साथ साथ हमने सेक्सुअल अब्यूज़ को भी इसके अंदर हम लेकर आए हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने अक्सर मैरिटल रेप के बारे में सुना होगा कि ख़वातीन के साथ ज़्यादती होती है। घर में अगर कोई डिफरेंटली एबल्ड बच्चे हैं, उनको आप छुपा के रखते हैं, उनके हुकूक पूरे नहीं करते या उनको धुतकारते हैं, इसको भी हम अब्यूज़ के ज़मरे में लेकर आए हैं। देखिए, ये जो एक स्ट्रगल है, सबसे पहले तो मैं टू पुट द रिकॉर्ड स्ट्रेट मैं ये कहूँगी कि मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, और ये वो जमात है जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जमात है। और बीबी शहीद ने हमेशा ख़वातीन के हुकूक के लिए जद्दोजहद की, ख़वातीन को उनका जायज़ मकाम पहुँचाने के लिए जद्दोजहद की, और मेरी हमेशा से इंस्पिरेशन बीबी साहिबा रही हैं। और ये जो माइलस्टोन है, जो ये बिल पास हुआ है कौमी असम्बली से, आई हैव डेडिकेटेड दिस लेजिस्लेशन टू हर लेगेसी। और मैं शुक्रगुजार हूँ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की, जो पार्टी के चेयरमैन हैं, जो हम जैसी ख़वातीन को वो स्पेस प्रोवाइड करते हैं कि जहाँ पर हम आके पीपल सेंट्रिक लेजिस्लेशन कर सकें। ये स्ट्रगल शुरू हुई है कोई 8-9 माह पहले, और अगर मैं आपको हकीकतन बात बताऊं तो जब ये कानून असम्बली में पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस हुआ, उसके बाद फिर ये कमेटी को रेफ़र हुआ। उस कमेटी में जब मैं गई तो वहाँ पर चंद एक ऐसे भी मर्द बैठे थे और चंद एक ऐसी भी ख़वातीन बैठी थी जिन्होंने इस बिल को अपोज किया। और ये बिल 3-4 दफ़ा डिस्कशन में आया, 3-4 मीटिंग्स में, और इस बिल के लिए मुझे लड़ना पड़ा। मुझे लगता था कि शायद ये बिल ऐसा है जहाँ पर मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी इसको कमेटी से पास कराने के लिए, और लोग ये जो फिज़िकल अब्यूज़ है, जो साइकोलॉजिकल इमोशनल अब्यूज़ है, इकोनॉमिक अब्यूज़ है, सेक्शुअल अब्यूज़ है, इसको समझेंगे। बिकॉज़ हम सब कहीं ना कहीं, कभी ना कभी ज़िंदगी में इस तशद्दुद से गुज़र चुके हैं। लेकिन जब एक आध मर्द ने और चंद औरतों ने, और जब ये कौमी असम्बली से पास भी हो रहा था, तो JUIF की 2 ख़वातीन ने उठ के उसको तुतन नेल अपोज किया। उन्होंने कहा जी गैर इस्लामी है, ये पास ही नहीं होना चाहिए। उस वक्त मुझे थोड़ा सा दुख होता है, क्योंकि मैं समझती हूँ कि अगर हम एक्चुअली था भी इसी बारे में। ये तो आप पूरा असम्बली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर क्या कुछ हुआ, या पार्लिमानी जो लीडर्स हैं जितने भी, उनकी जानिब से क्या क्या बातें की, ये बता रही हैं। इसको जब इम्प्लीमेंट करने के लिए लाया जाएगा, लेट्स सपोज ये इंशाल्लाह बन जाता है, कानून बन जाता है, इसको जब इम्प्लीमेंट करने के लिए ये जब आएगा माशरे के अंदर, आपको लगता है कि ये इतना ईजी होगा इसको इम्प्लीमेंट करना? क्योंकि हम एक ऐसे माशरे में, एक तरफ मुझे बड़ी खुशी है कि ये कानून जो है ना असम्बली के अंदर पास हो रहा है, दूसरी तरफ लेट मी से दिस, यहाँ पर हल्के फुल्के तशद्दुद को भी क्या कहा जाता है कि कोई मसला नहीं है, गाली दे भी दी बेटा तो कोई बात नहीं, थप्पड़ मार भी दिया तो घर वाले भी अक्सर कह रहे होते हैं बेटा कोई बात नहीं। आपको लगता है ये इतना आसान होगा अपने रवैयों को देखते हुए? देखिए, रिवायती तौर पे जो एक तरीक़ेकार चला आ रहा है, उसमें अगर मर्द ने बीवी को डांट भी दिया, किसी वजह से खाना सही नहीं पकाया, तो बीवी खामोश हो जाती है, इसको अब्यूज़ के ज़िम्रे में नहीं लाया जाता। या अगर बहन है, भाई ने उसके ऊपर उसका मोबाइल छीन लिया या उसको पढ़ने नहीं दिया, तो समझा जाता है नहीं जी भाई तो उसको प्रोटेक्ट कर रहा है। मुख्तलिफ ज़ावियों से उसको जस्टिफाई किया जाता है, लेकिन जो विक्टिम है, वो जिस ट्रॉमा से गुजरता है, उसके बारे में कोई बात नहीं करता। आई थिंक इट्स टाइम
کہ ہم اس معاملے پہ بات کریں اور لوگوں کو تحفظ دیں جو ان ابیوزز سے گزرتے ہیں. جب تک قانون نہیں ہوگا، اس وقت تو اسلام آباد میں قانون ہی نہیں ہے نا، تو آپ اگر کہیں جاتے بھی ہیں شکایت کرنے یا کسی سے التجا کرنے تو قانون ہی نہیں ہے اس وقت. تو دس از ناٹ اے کرائم، اٹ از ناٹ ڈکلیئرڈ ایز اے کرائم. یہ قانون قومی اسمبلی میں مجھ جیسے تمام جو ایم این ایز بیٹھے ہوئے تھے، مرد عورت، اور میں ان کی شکر گزار ہوں اور گورنمنٹ کی شکر گزار ہوں جنہوں نے اس بل کو سپورٹ کیا. ہم نے تو اپنی ذمہ داری پوری کر دی. اب یہ بل سینٹ میں جائے گا، اور سینٹ میں میری گزارش ہے اور میری خواہش ہے کہ ہر ایک سینیٹر جو وہاں بیٹھا ہوا ہے، جو واقعتاً اس ملک کے اندر گھریلو تشدد کے خاتمے کے لیے کوشاں ہے اور چاہتا ہے کہ یہ تشدد ختم ہو، اس کو اس پہ ووٹ کرنا پڑے گا اور اس کو پاس کرانا پڑے گا. بالکل ایسے ہی، اور سب کو اپنا کیونکہ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے بحیثیت پارلیمنٹیرین. دس از آور رسپانسبلٹی. اگر ہم نہیں کھڑے ہوں گے اپنے مرد حضرات اور عورتوں کے لیے، بچوں کے لیے اور ولنریبل لوگوں کے لیے، تو اور کون کھڑا ہوگا؟ قانون سازی ہم نے کرنی، امپلیمنٹیشن کی وقت پہ بھی ہم نے مدد کرنی ہے. اور اس بل کے اندر لکھا ہے کہ اگر اگریوڈ پرسن ہوں، میں نہیں جا سکتی، تو میں کسی کو آتھرائز کر سکتی ہوں کہ آپ میرے بہاف کے اوپر جا کے پٹیشن لگا دیں یا میرے بہاف پہ جا کے کمپلین کر دیں. ضروری نہیں ہے کہ اگر میں گھر میں محسوس ہوں میں نہیں جا سکتی. میں اس کو پڑھ رہی تھی، اس میں کچھ اور پوائنٹس بھی ہیں. حد سے زیادہ جیلسی، میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑا سا اس کو ایکسپلین کر دیں. اور پرائیویسی کو متاثر کرنا، یہ بھی قابل سزا جرم ہے. اس کو ثابت کس طرح سے کیا جائے گا کہ کسی نے پرائیویسی کو بریچ کیا ہے یا اس طرح کے جو جرائم ہیں؟ دیکھیے جی، ان ایشوز کے اندر آپ کو ہارڈ کور ایویڈنس تو نہیں ہوتا، دونوں پارٹیز کنٹیسٹ کرتی ہیں، لیکن سرکمسٹانشل ایویڈنس ہوتا ہے. اگر ایک شخص یا ایک عورت وہاں جا کے عدالت کے سامنے کھڑے اور بتائے کہ اس طریقے سے، دیکھیے پرائیویسی، اگر آپ ایک گھر میں رہتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز اور ہر لمحہ آپ ایک دوسرے کو تمام چیزیں بتائیں. بحیثیت ایک عورت میری اپنی بھی پرائیویسی ہے، میری اپنی بینک اکاؤنٹس ہیں، میری اپنی چیزیں جو میں نہیں کسی سے شیئر کرنا چاہتی. لیکن اگر وہ کوئی انفرنج کرتا ہے اور زبردستی مجھ سے وہ لیتا ہے تو دس از انفرنجمنٹ آف مائی پرائیویسی. اگر میں ایک اکنامکلی انڈیپینڈنٹ، فائنینشلی انڈیپینڈنٹ وومن ہوں، اگر کوئی میرا بھائی یا میرا شوہر مجھ سے جیلس ہوتا ہے یا کسی قسم سے مجھ سے مطلب پسند نہیں کرتا اور مجھے تنگ کرتا ہے روز اس ایشو کے اوپر، کیونکہ دیکھیے جو انڈیپینڈنٹ لوگ ہوتے ہیں، جو اکنامکلی امپاورڈ ہوتے ہیں، اکثر مرد دے ڈو ناٹ ٹیک دیٹ ویل کہ جی یہ عورت مجھ سے زیادہ کیوں امپاورڈ، مجھ سے فائنینشلی انڈیپینڈنٹ کیوں ہے. اور مردوں کا اکثر طریقہ کار یہ ہوتا ہے ایک عورت کو کنٹرول کرنا، بیکاز فائنینشیل اسپیکٹ کے اندر اگر ایک عورت خود نہیں کماتی یا خود کام نہیں کرتی یا خود اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکتی تو مرد اسے کنٹرول کرتا ہے فائنینسز کے ذریعے. اس میں ہم نے اکنامک ابیوز اسی لیے رکھا ہے کہ اگر آپ کسی عورت کی ضروریات روک دیں، پیسے نہ دیں یا فلاں نہ کریں. بہت دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ خواتین کو آپ تشدد کر کے گھر سے نکال دیتے ہیں، یا ساس کو پسند نہیں آیا، سسر کو پسند نہیں آئی بہو تو آپ نے اس کو نکال دیا، یا کوئی ڈفرینٹلی ایبلڈ شخص ہے آپ کے گھر کے اندر. جتنے پوائنٹس ہیں، جتنے پہلو آپ بتا رہی ہے نا، آئی مسٹ سے کہ یہ بہت ہی بولڈ سٹیپ ہے جو آپ نے لیا ہے پاکستان جیسے معاشرے کے اندر. اور مجھے لگتا ہے کہ ایک نیشنل ڈیبیٹ ہونی چاہیے اس کے اوپر، کیونکہ بہت سارے پہلو ایسے ہیں جن کے اوپر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن ایٹ لیسٹ آواز بہت اچھا. آپ اپنے شو پہ اگر ایک عام آدمی عورت کو لیں اور آپ پوچھیں کہ ان کے گھر میں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، وہ آپ کو بتائیں گی. ہمارے پاس لوگ آتے ہیں، صرف عورتیں نہیں آتی، ہمارے پاس کوئی مرد بھی آتے ہیں، کچھ بچے بھی آتے ہیں، کچھ بوڑھے ماں باپ بھی آتے ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ ان کے ساتھ گھر میں رویہ کس طریقے سے، ان کے اپنے سگے کس طریقے سے ان کے ساتھ رویہ کر رہے ہیں. سو اٹس ویری ویری امپورٹنٹ کہ لوگوں کو تحفظ ملنا چاہیے، لوگوں کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ آج ایک قانون ہے جو ان کو کسی نہ کسی طریقے سے تحفظ دے گا. ایک ڈیٹرنٹ ہونا چاہیے، لوگوں کو خوف ہونا چاہیے کہ آپ کسی کا جائز حق نہیں مار سکتے، آپ کسی کے اوپر معاشرتی تشدد نہیں کر سکتے، آپ نفسیاتی تشدد نہیں کر سکتے. آئی بلیو گھر جو ہوتا ہے اس کے بارے میں تو ہمیشہ ایک ایسی آپ کو وائب یا ایک ایسی اس کی تاثیر ملتی ہے کہ وہ تحفظ کی جگہ ہے. وہاں پر آپ جائیں گے تو وہ محفوظ آپ اپنے آپ کو فیل کریں گے. وہاں پر آپ کو تحفظ نہیں ملے گا تو آئی ڈونٹ نو آپ کو کہاں پر جانا پڑے گا. اینڈ دین ریاست آتی ہے اور آپ جیسے لوگ آتے ہیں جو ان لوگوں کے بارے میں بات کرتے ہیں. شرمیلا، آل دا ویری بیسٹ. اللہ کرے کہ قانون بنے، سینٹ سے پاس بھی اور تمام لوگ اس کے اوپر بات بھی کریں. بہت بہت شکریہ آپ کا. شرمیلا فاروقی پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما ہمارے ساتھ موجود تھی اور بہت ہی امپورٹنٹ ایشو کے اوپر بات کر رہی تھی. آئی نو 7 سے 8 منٹ یا 10 منٹ کافی نہیں ہوتے ہیں اس طرح کے ایشوز کو ڈسکس کرنے کے لیے، بٹ ایٹ لیسٹ یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ یہ آوازیں
اور یہ جو ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں آپ لوگوں تک پہنچائی جائے اور ان کے اوپر تبصرہ یا پھر جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ کیوں کر رہے ہیں اس کے بارے میں بات کی جائے. ایک بریک کی طرف ہم جاتے ہیں. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے مزید. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آئی ایم ایف نے 15 نکاتی اصلاحاتی ایجنڈا فوری طور پر نافذ کرنا ناگزیر قرار دے دیا گیا ہے. اب رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ اصلاحات سے معیشت 5 سے 6.5% تک بہتر ہو سکتی ہے اور پاکستان کا جو ٹیکس کا نظام ہے, جو سسٹم ہے, وہ بہت زیادہ پیچیدہ ہے. عدالتی نظام کی پیچیدگی معاشی سرگرمیوں کو متاثر کر رہی ہے. ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا کہ بجٹ اور اخراجات میں جو بڑا فرق ہے اس سے مالیاتی شفافیت پر کئی سوالات بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. پاکستان کے اندر ریگولیشنز جو ہے نا وہ کہتے ہیں ضرورت سے زیادہ ہیں, جس کی وجہ سے کاروبار کرنے والے لوگ جو ہیں ان کو بہت پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. تو ایز آف ڈوئنگ بزنس کی بات تو کی جاتی ہے لیکن اس کے لیے کیا کچھ نہیں جا رہا اور ریگولیشن اوور لوڈ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہو چکا ہے. اب یہ ریفارمز جو ہیں کتنی امپلیمنٹ ہو سکتی ہیں, کیا پاکستان کے پاس کیپیبلٹی ہے یا نہیں ہے, اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں اور تھوڑی سی آئی ایم ایف رپورٹ کے اوپر بھی بات کریں گے کہ اس کے اوپر کیا تبصرہ کریں گے. ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, ماہر معیشت ہے, آپ سب ان کو جانتے ہیں, ان کی طرف چلتے ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. آئی ہوپ آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ آپ اس ٹیم کا حصہ رہ چکے ہیں ماضی میں جو آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ کرتا رہا ہے. ہم اس رپورٹ کو کیا سمجھے, آپ نے جب دیکھا اس رپورٹ کو پڑھا, کیا تھاٹ آیا آپ کے مائنڈ کے اندر؟ Let me tell you a story, right? میں نے 2008-9 میں پاکستان کی گورنمنٹ جوائن کی تھی. آنے سے پہلے I took a few months off. I was abroad to study کہ پاکستان پہ کیا رپورٹس لکھی گئی ہیں. میں نے جتنی بھی گورننس رپورٹس پاکستان پہ پڑھی ہیں, NCGR نیشنل کمیشن فار گورنمنٹ ریفارمز کی رپورٹ تھی, 70-80 کی دہائیوں سے رپورٹس لکھی جا رہی تھیں, وہ تقریباً گاہے بگاہے یہی گفتگو کر رہی تھیں جو آج آئی ایم ایف نے آپ کو ایک کنسالیڈیٹڈ رپورٹ میں پاکستان کی مالیاتی مینجمنٹ پہ, ٹیکس پالیسی پہ, پبلک سپینڈنگ پہ, ویری امپورٹنٹ, فائنینشیل اوور سائٹ پہ, اینٹی منی لانڈرنگ پہ, رول آف لا پہ اور اینٹی کرپشن پہ لکھی ہے کہ جو ہماری ان بلٹ کرپٹ پریکٹسز ہیں, بوتھ فائنینشیل اینڈ نان فائنینشیل. نان فائنینشیل وہ ہیں جیسے آپ ذکر کر رہی تھی, اوور برڈنڈ ریگولیٹر, اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ فرکشنز پیدا ہوتی ہیں کاروبار کرنے میں. آپ نے ایک چیز کرنی ہے, 10 دفعہ اپنا لائسنس ویریفائی کرائیں, اپنا آئی ڈی کارڈ ویریفائی کرائیں, جائیں وہاں پہ پیسے کہیں اور پہ ڈپازٹ کریں. دیز آر فرکشنز آف دا سسٹم کہ یہ بھی وہ کرپشن کو جنم دیتی ہیں بیکاز یو ہیو ٹو گو فرام ون ڈور ٹو دی ادر. پاکستان میں جو سیویرٹی آف کرپشن ہے اس کا بہت ذکر ہوا. ہم نے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے لیئرنگ کی کوشش کر کے کہ یہ ٹھیک ہو جائے. حالانکہ ہمیں ان اداروں کو, چاہے وہ پیٹی کرپشن ہو, ایڈمنسٹریٹو کرپشن ہو یا اسٹیٹ کیپچر ہو, اس کا ذکر آپ نے نہیں کیا, دی ایلیٹ کیپچر, چاہے وہ پاور گروپس ہوں جو انفلوئنس کرتے ہیں سسٹم کو, انڈیو فیڈرل گورنمنٹ پر جسے کہیں گے گاہے بگاہے وہ اپنا انفلوئنس رکھتے ہیں, اور انہوں نے کچھ سیکٹرز کا بھی ذکر کیا. آپ اس میں آئی پی پیز ایڈ کر سکتے ہیں. 90 کی دہائی سے 17% ڈالر ڈینومینیٹڈ ریٹرن, جبکہ پاکستان کا بانڈ, میں نے اس وقت کے وزیر خزانہ کو فون کیا تھا باہر سے اور کہا تھا پاکستان کا بانڈ 8% پہ بک رہا ہے دنیا میں, ہم 17% پہ ریٹ آف ریٹرن دے رہے ہیں ڈالر بیسڈ. سو تھنک اباؤٹ اٹ. پر جو اچھی بات ہے وہ یہی ہے جو آپ نے آخر میں کہی کہ اگر ہم اپنی فسکل گورننس, یعنی کہ the way we run our budgetary affairs at the federal government. ٹھیک ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں. یہ جو 15 نکاتی ایجنڈے کی آئی ایم ایف بات کر رہا ہے, آپ کی نظر میں ان 15 میں سے کون سے مین پوائنٹس ہیں جن میں اصلاحات کی بہت زیادہ ضرورت ہے, جن کی آئی ایم ایف بات کر رہا ہے؟ So that's a good question, right? دیکھیے یہ سب سے امپورٹنٹ بات کیا آپ نے. ہم سب کام کرنے کی صلاحیت, کیپیبلٹی, ابیلٹی اگر رکھتے ہوتے تو ہم نے پچھلے 30, 40, 50 سال میں, اور چونکہ یہ سسٹم کی بات ہو رہی ہے, دس از ناٹ اباؤٹ اے پرٹیکولر ٹائم پیریڈ, تو ہم نے یہ کر لیا ہوتا. That's the most important part. So اگر آج مجھے اپنا یہ گروتھ ایجنڈا جس میں ہم 5 سے 6% اپنے گروتھ میں ایڈ کر پائیں, یہ ریفارمز کر کے بگن کرنا ہو, تو what is the starting point? That's a good question. اور تھوڑا سا میں آئی ایم ایف کے بارے میں یہ بھی کہوں گا کہ یہ جن ٹائم پیریڈز کا ذکر ہے, پاکستان آئی ایم ایف کے ساتھ انگیج تھا, پروگرام کا اجرا ہوا تھا. سو آئی ایم ایف مسٹ لک ان سائڈ آلسو اینڈ سے کہ انہوں نے کیا ایسے کام کیے. میں ابھی وہ کام آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو اس وقت ہو رہے ہیں. پاکستان کو ہم نے اس ٹیکس بریکٹ میں لے گئے ہیں جس میں سیلریڈ اور نان سیلریڈ اور مینوفیکچرنگ کو بہت ہائر ٹیکسیشن میں لے گئے ہیں. یہ امپیڈ کر رہا ہے نیو انویسٹمنٹ انٹو پاکستان, اور جو کمائی ہو رہی ہے وہ ری انویسٹ ہونے کی بجائے نکل رہی ہے. دیٹ ٹیکس پالیسی, اس کو نان کمپلیکس کرنا, نان اوپیک کرنا, ایگزیمپشنز کو اڑانا, اور مینوفیکچرنگ اور
नॉन सैलरीड और सैलरीड पे टैक्स को नीचे लाना और प्रिडिक्टेबिलिटी कायम करना अगले 5 साल के लिए, एफपीआर को एम्पावर करना ऑन मॉडर्न ग्राउंड्स, ये पहली चीज होगी। और टैक्स के निजाम में ये जो हम बार बार कहते हैं ना, टैक्स टू जीडीपी रेशियो बढ़ाना है, इसको साइड पे रख दें और आप ये कहें हमने टैक्सेशन फॉर इंक्रीजिंग ग्रोथ एंड क्रिएटिंग एन एटमॉस्फेयर ऑफ इन्वेस्टमेंट लानी है। टैक्स मोरल एक चीज होती है, टैक्स ट्रस्ट एक चीज होती है, वो बेहतर करना है। सो यू नाउ लुकिंग एट अ न्यू टैक्स रेजीम। उससे क्या होगा, आप पे 38.5% टैक्स है, आप नॉन सैलरीड है, आप बहुत कुछ छुपा रही होंगी। क्यों? क्योंकि आप कहेंगे ये बहुत ज्यादा है। सो देन यू वुड बी डूइंग वेरियस थिंग्स, कैश पर। बिल्कुल थी। आप टैक्स ट्रस्ट की बात करें, यहाँ पर जो सिस्टम है टैक्स का उसका भी जिक्र है, आपको तो मालूम ही होगा इस रिपोर्ट के अंदर कि टैक्स सिस्टम हमारा इतना कॉम्प्लेक्स है कि जो करना भी चाहता है ना उसको किसी और को हायर करना पड़ता है अपनी टैक्सेशन फाइल करने के लिए। अच्छा, ये पॉइंट, इसके साथ साथ ये जो बात की गई है कि अगर ये इस्लाहात कर ली जाती हैं, IMF की तरफ से कहा गया अगर ये इस्लाहात कर ली जाती हैं तो जो हमारा ग्रोथ रेट है वो 5 to 6.5% हो सकता है। क्या ये टू एम्बिशियस है? एक तो इसके ऊपर बता दीजिएगा। दूसरा, एक इसकी फ्लिप साइड भी है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि क्योंकि ये IMF की तरफ से रिपोर्ट और इस्लाहात आई हैं, रिफॉर्म्स की बात की गई है, तो ये अगर हम इनको इम्प्लीमेंट कर भी लेते हैं लेट्स सपोज, तो ये एक IMF कंट्रोल्ड हमारी एक इकोनॉमिक मॉडल बन जाएगा। इसके ऊपर आपकी क्या राय? मैडम, एक तो मैं हमेशा ये कहता हूँ, आपको IMF ने रोका है कि आप NFC ठीक ना करें। आपको IMF ने रोका है कि नंबर 2 इस्लाह एक्सपेंडिचर की जो करनी है, जो 17 सब्जेक्ट आपके पास हैं फेडरल में, वो नीचे ना दें। आपको IMF ने रोका है कि सप्लीमेंट्री ग्रांट्स जो हैं उनको ना करें। आपको IMF ने रोका है कि आप पार्लियामान को फुल ऑन बोर्ड ना लें, ट्रेजरी सिंगल अकाउंट को कंप्लीट ना करें, पेंशन रिफॉर्म्स को कंप्लीट ना करें, प्रोक्योरमेंट प्रोसेसेस को बेहतर ना करें। किसने रोका है आपको ये काम करने के लिए? और आखिरी बात, आपको किसने रोका है कि पाकिस्तान अगर हेविली रेगुलेटेड है, इस पे तो कई पर्चे हम जैसे पॉलिसी मेकर्स, पाइड जैसे इंस्टीट्यूशन, इवन फंड के, मुझे याद है मैंने एक रेगुलेटरी रिपोर्ट सरकार में बैठ के लिखी थी जिसका पूरा एम्फेसिस ये था कि ओवरलैपिंग पावर्स हैं, इनकंसिस्टेंट रूल्स हैं, हाई कंप्लायंस कॉस्ट हैं, इसको ठीक कर लें। सो एक तो ये तो 3 हो गई। अब आपकी ये बात कि क्या IMF के अंडर अम्ब्रेला ही करना है कि बगैर IMF के करना है, दैट चॉइस मैम इंटायरली इज अप टू द अथॉरिटीज। IMF प्लस हमेशा प्रोग्राम चलता है। द मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन इज दिस: IMF engagement has given you a time and space. You have clear macro stability in the country. You have clear economic diplomacy. You have clear new avenues of investment, whether it's only in mines and minerals and agriculture that you're trying to get. But that time and space you must use to do all this. 80 से लेके अब तक की रिपोर्ट्स पढ़ लें, तकरीबन बात यही होगी। डीरेगुलेट करना है मुल्क को। लिबरलाइज से मतलब क्या है? यानी कि काम करने की आसानी, फ्रिक्शंस कम करनी है। नंबर 3, जो सरकार एनर्जी सेक्टर, एविएशन सेक्टर, लॉजिस्टिक्स सेक्टर, इनसे निकल जाए, रेलवे के काम से निकल जाए और किसी तरह कंपेटिटिव मार्केट एनर्जी की बनाए। और आखिर में बात सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि दुनिया में वियतनाम, इंडोनेशिया, मलेशिया, इवन इंडिया 90 की दहाई में यही काम किया था। कनेक्टिविटी टू द वर्ल्ड कायम हो गई। पाकिस्तान अगर 5 साल में ये सारे काम कर लेता है तो वोट कोई भी मॉडल करूं, अगर मैं अभी एक इकोनोमेट्रिक मॉडल रन करूं तो मुझे यही बताएगा कि ये इन इनपुट्स के साथ मेरा जो हुजम है इकोनॉमी का, इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगी। अभी 13.5% ऑफ GDP है, वो 15, 18, 20 पे चली जाएगी। जब इन्वेस्ट करूंगा मुल्क में, नई मैन्युफैक्चरिंग, नई एग्रीकल्चर, नई सर्विस इंडस्ट्री पनपेगी, एक्सपोर्ट्स बेहतर होंगी, मेरा बैलेंस ऑफ पेमेंट बेहतर होगा, मुल्क एक स्टेबिलिटी से ग्रोथ फेज में चला। बिल्कुल, लेट मी से दिस डॉक्टर साहब, हम कंक्लूड कर देते हैं सेगमेंट को क्योंकि वक्त खत्म हो गया, कि ये वो सारे पॉइंट्स हैं जिनको हम पिछले कई सालों से डिस्कस करते हुए आ रहे हैं कि ये बेहतर हो जाए तो हमारी इकोनॉमी बेहतर हो जाएगी। और अब IMF की तरफ से भी इसी तरह की बात की गई है, पता है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर खाकान नजीब हमारे साथ मौजूद थे एंड यू मेक थिंग्स ईजी फॉर अस टू अंडरस्टैंड, स्पेशली इकोनॉमी के बारे में, जिसके बारे में लोगों को लगता है कि बहुत ही टफ और बहुत ही कॉम्प्लेक्स किस्म का सब्जेक्ट है, जो है या बना दिया गया है, वी डोंट नो। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो कुछ बात करेंगे पॉलिटिकल इश्यूज के बारे में, पाकिस्तान के अंदर क्या सिचुएशन है, सियासत में क्या हो रहा है। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद। खुसूसी बच्चों की ज़हनी नशोनुमा के लिए मुख्तलिफ थेरेपीज़ का हम अक्सर जिक्र कर रहे होते हैं, लेकिन एक ऐसी थेरेपी है जिसको इक्वाइन थेरेपी कहा जाता है, जिससे ये जो खुसूसी बच्चे हैं जिनको किड्स विद स्पेशल नीड्स जिनको होती हैं, वो उनकी थेरेपी किस तरह से की जाती है। आयशा ने वहाँ पर विज़िट किया है और आयशा
بتائیں میں نے جا کے وزٹ کیا ہے, میں وہاں پہ جا کے بتاؤں گی, وہاں لے کے چلتے ہیں. چلیے ادھر چلتے ہیں. انسانی تاریخ میں جانوروں نے ہمیشہ انسانوں کو ایموشنلی بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے دنیا بھر میں, چاہے وہ پیٹس پالنا ہو یا پھر گھوڑا. اور گھوڑے کے بارے میں کہا جاتا ہے انسان کا بہت ہی پرانا دوست ہے. اس کی جو گھڑ سواری کر رہا ہے وہ انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے, پرسیو کر سکتا ہے کہ اس کا سوار جو ہے وہ کیا محسوس کر رہا ہے. اگر وہ خوف محسوس کر رہا ہے تو وہ بھی محسوس کر سکے گا, اگر وہ خوش یا ایکسائٹمنٹ محسوس کر رہا ہے تو وہ گھوڑا محسوس کر سکتا ہے. اس چیز کو دیکھتے ہوئے ایک ایسی تھیراپی جو ہے نا وہ لانچ کی گئی دنیا کے اندر تقریباً 40 سال پہلے, جو کہ گھوڑوں سے ریلیٹڈ تھی, اور گھوڑے کس طرح سے بچوں کے خاص طور پر ایموشنل ریگولیشن کے لیے اگر ان کو اسپیشل نیڈس کی ضرورت ہے تو کس طرح سے وہ ان کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. آج ہم جانیں گے اس تھیراپی سینٹر میں جس کا نام ہے ایکوائن تھیراپی سینٹر. میرے پیچھے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر 3 گھوڑے ہیں اور تینوں کے نام میں نے پتہ کر لیا. ایک کا نام ہے خلیسی, ایک کا نام ہے لکی اور ایک کا نام ہے آریہ. اب یہ تینوں گھوڑے اور تینوں ہارسز جو ہیں یہ بہت زیادہ ٹرینڈ بھی ہیں, ٹیمڈ بھی ہیں اور بچوں کو بہت ہیلپ کر رہے ہیں. تو آگے بڑھتے ہیں, چلتے ہیں, بچوں سے بھی بات کریں گے, انسٹرکٹر سے بھی بات کریں گے, اینڈ دین پیرنٹس سے بھی بات کریں گے کہ وہ کتنا خوش ہیں اور یہ بچوں کو کس طرح سے ہیلپ آؤٹ کریں. چلتے ہیں. السلام علیکم عاشق صاحب, ذرا تھوڑا سا ایکوائن تھیراپی کے بارے میں ایکسپلین کریں, کس طرح سے یہ ہیلپ کرتی ہے. جی وعلیکم السلام, تھینک یو ویری مچ. اچھا, ایکوائن تھیراپی ایک جیسے کہ ایکوائن ورڈ سے ہی آپ کو یہ آئیڈیا ہو جائے گا کہ یہ ہارس سے ریلیٹڈ ایک تھیراپی ہے. کسی بھی طرح کے ڈر میں ہیں, سیڈ ہیں, تو ہارس بھی آپ کی وہ فیلنگز محسوس کرتا ہے اور آپ اس کے ساتھ اپنی فیلنگز شیئر کرتے ہیں. بچے آتے ہیں جن میں مختلف ایشوز ہوتے ہیں جیسے کہ آٹزم, ڈاؤن سنڈروم, کسی کو وربل ایشوز ہوتے ہیں, وہ اتنا زیادہ بول نہیں پاتے یا شائی ہوتے ہیں, لیکن ہارس کے ساتھ وہ اپنی ایک الگ سی دنیا بنا لیتے ہیں اور اس میں وہ ان کے ساتھ اپنی ایموشن ٹو ایموشن کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جن بچوں کو اسپیچ ڈیلے کا ایشو ہے, اگر وہ اپنے ایک گھر کے ماحول میں رہتے ہیں یا اسکول میں بھی رہتے ہیں تو وہ ایک لمیٹڈ لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جب ہارس کے ساتھ وہ کنیکٹ ہوتے ہیں, ہارس کا نام لیتے ہیں, وہ ان کو پتہ ہوتا ہے اس کا کلر کون سا ہے, اس کا نام کیا ہے, اور آہستہ آہستہ وہ اس کے ساتھ اتنا انٹریکٹ کر جاتے ہیں کہ ان کو پھر نیکسٹ اپنے وزٹ کا اس میں آنے کا ان کو ایگرلی وہ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے نیکسٹ ٹائم جانا ہے. ہمارے ساتھ میشا موجود ہے اور ان کے بارے میں مجھے پتہ چلا ہے جناب 1 سال کے اندر تھیراپی تو ایک طرف, انہوں نے رائڈنگ کی ایسی سکلز سیکھ لی ہیں کہ آلموسٹ تقریباً یہ اب انسٹرکٹر بننے کے قریب پہنچ گئے. تو ان سے بات کرتے ہیں. انجوائے کرتے ہو جب اس کو چلا رہے ہوتے ہو تو؟ ٹیچر کیسی ہیں, ٹیچر کے ساتھ مزہ آتا ہے؟ ڈانٹتے تو نہیں ہے ٹیچر؟ نہیں. اچھا بھائی, یہ میشا ہے اور ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بہت کم وقت کے اندر نا بہت ہی زیادہ امپروو کیا اور یہ ایک جیتی جاگتی مثال ہے اس تھیراپی کے کامیاب ہونے کی. اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں کیشور پرویز صاحبہ, جو کہ ایک اسکول کی پرنسپل ہے, اور وہاں کے بچے کس طرح سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں یا اٹھا رہے ہیں اور ان کی اپنی کیا کہانی ہے یہ ذرا ان سے جان لیتے ہیں. السلام علیکم میم, کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک. جو سٹوری ہے آپ کی جو آپ مجھے بتا رہی تھی اپنے بیٹے کے بارے میں, تھوڑی سی ذرا وہ بتائیے گا. عبدالرحمان 3 سال کی عمر میں ڈائگنوز ہوئے تھے آٹزم اسپیکٹرم پہ, اور 2017 میں ہم نے ایکوائن تھیراپی ان کی سٹارٹ کروائی تھی, اور ویزیبل چینجز سینسری ایشوز میں ان کو آئے تھے کمانڈ فالوئنگ میں. اور اس کے بعد جب ہم نے 2019 میں زمزم آٹزم سینٹر جوائن کیا تو ہم لوگوں نے, جب عبدالرحمان کو اتنا فائدہ ہو رہا تھا تو ہم لوگوں نے سوچا کہ وہاں جتنے بھی بچے ہیں ان کو یہاں لایا جائے. پوری گراس باڈی موومنٹ ہو رہی ہوتی ہے, یہ جو 20 منٹس بچہ ایکوائن تھیراپی کلاس لیتا ہے, تو کمانڈ فالوئنگ میں بہت فرق آیا, سینسری ایشوز میں, اور ڈیفینیٹلی بیہیویئر میں تو آیا ہی ہے. ذرا بتائیے بیک گراؤنڈ ایکوائن تھیراپی کے بارے میں, کب سے یہ اسٹارٹ ہوا ہے, ابھی تک کیا کیا کر چکا ہے؟ 2016 میں ہمارا پہلا سینٹر اسلام آباد میں ہم لوگوں نے لانچ کیا تھا ایکوائن تھیراپی کا, اینڈ ناؤ وی ہیو الحمدللہ 1 مور سینٹر ان کراچی. وی ہیو بینیفٹڈ مور دین 1000 کڈس 2016 سے لے کے اب تک, لیکن کرنٹلی ابھی ہمارے پاس 350 بچے اسلام آباد میں انرولڈ ہیں اور 200+ بچے ہمارے پاس کراچی میں انرولڈ ہیں. اینڈ جو بچے ہمارے پاس ہوتے ہیں دے ہیو لائک ڈفرینٹ کیٹیگریز. ہمارے پاس آٹزم کے بچے
हैं, हमारे पास ADHD के बच्चे हैं, डाउन सिंड्रोम के, सेरेब्रल पाल्सी के, एंड देन सो ऑन। तो जब आप एक हॉर्स के करीब आते हो तो उसमें जो एक्टिविटी है हमारी ग्रूमिंग की एक्टिविटी। सो आप ब्रश करते हो, उनको जो है ना टच करते हो, डिफरेंट ब्रशेस को टच करके आप जब हॉर्स को ग्रूम करते हो तो आपके सेंसरी और टेक्टाइल इश्यूज एड्रेस होते हैं। ये जो हमारा प्रोग्राम है दैट इज़ फ्री ऑफ कॉस्ट एंड वी डोंट चार्ज एनीथिंग फॉर दैट। इट्स अ सेल्फ फंडेड प्रोग्राम, वी डोंट हैव फंडिंग्स लाइक एक्सटर्नली। खुदा ना खास्ता अगर आपका बच्चा भी इस तरह से है कि वो स्पेशल नीड चाइल्ड है तो वो यहाँ पर आ सकता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका कोई भी हम कह सकते हैं कि नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपके बच्चे को फ़ायदा ही होगा। उसके कॉन्फिडेंस के अंदर या इमोशनली रेगुलेटेड वो महसूस करेगा। तो इसी पॉइंट के साथ मुझे यहाँ से इजाज़त दीजिए, आपसे मुलाकात होगी स्टूडियो के अंदर। अल्लाह हाफ़िज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खश्यतिल्लाह। वतिल्कल अम्सालु नضरिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफक्करून। الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जनाब, जितने भी देखने वाले हैं मुझे पूरा यकीन है कि तारुफ की कोई ज़रूरत तो है नहीं, क्योंकि ये वो शख्सियत हैं जो आप अपना एक तारुफ है, लेकिन उसके बावजूद उनको हम बाकायदा तौर पर वेलकम करते हैं। क़ारी सैयद सदाकत अली साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आपको यकीनी तौर पर लेकर गए होंगे अपने बचपन के अंदर। मैं तो अपने बचपन में वापस चली गई थी। बहुत बहुत शुक्रिया क़ारी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप?
اللہ کا شکر آپ ٹھیک ہے خیریت سے ہیں. بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ میرے لیے ایک آنر کی بات ہے, آئی ایم شیور انم کے لیے بھی ایک آنر کی بات ہے کہ آپ ہمارے شو میں آپ کی تشریف جمعہ مبارک ہو سب کو, دیکھنے والوں کو بھی, آپ کو بھی بہت بہت شکریہ. اچھا اب وجہ کیا بنی ہے قاری صاحب کی؟ میرے لیے تو ویسے ان کا آنا جو ہے نا وہی بڑی ایکسائٹمنٹ کی بات ہے, لیکن وجہ یہ بنی کہ پاکستان کے اندر پہلی مرتبہ ایک مقابلہ ہونے جا رہا ہے اور وہ ہے بین الاقوامی قرت کا مقابلہ, جس میں دنیا بھر سے اسپیشلی OIC سے وابستہ قرہ حضرات جو ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں, اور 24 سے 29 نومبر تک اسلام آباد کے اندر یہ مقابلہ ہوگا. چیف جج کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں قاری صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ الحمدللہ کا شکر. بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو یہاں پر دیکھ کر. مجھے میرا بچپن یاد آ رہا ہے, کیونکہ بچپن سے جو ایک آواز سب سے پہلے گھر میں اٹھتے ہی کانوں میں پڑتی تھی وہ کلام پاک کی ہوتی تھی, اور وہ آپ کی آواز میں ہوتی تھی, خاص طور پر سورہ رحمان کی. کیسی چل رہی ہے زندگی آج کل, کیا چل رہا ہے, تھوڑا سا بتائیے. الحمدللہ میں تو بچپن سے لے کر اب تک اسی قرآن سے وابستہ ہوں, اور میرا اوڑھنا بچھونا بھی یہی ہے. پوری دنیا میں ٹریولنگ بھی اسی حوالے سے ہوتی ہے, اور کوئی کسی چیز کا مجھے شوق بھی نہیں ہے. یہ رات دن یہی سوچ ہوتی ہے کہ کچھ نہ کچھ قرآن پاک کے حوالے سے کام کیا جائے, اور خاص طور پر پاکستان کے اندر کوئی اس کو پروموٹ کرنے کے لیے بچوں کے اندر, نوجوان نسل کے اندر اس کو ان کرنے کے لیے کوئی بچوں کو آج کل میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو یوتھ ہے اس کو قرآن پاک کے ساتھ جوڑنا بہت ضروری ہے. اور اسی وجہ سے کافی سالوں سے یہ کوشش ہو رہی تھی کہ پاکستان میں بھی ایک ایسا کمپٹیشن ہونا چاہیے جو کہ پوری دنیا کے اندر ہوتا ہے. دیکھیں پاکستان کا قرآن پاک کے ساتھ تعلق بڑا گہرا ہے. 27ویں شب کو قرآن پاک کا نزول ہوا, 27ویں شب کو ہی پاکستان بنا, تو ان کا بڑا مضبوط رشتہ ہے قرآن اور پاکستان کا. تو اس کے فروغ کے لیے جو کام جتنا ہونا چاہیے تھا اتنا نہیں ہوا. پوری دنیا کے اندر قرات کے کمپٹیشنز ہوتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی سالوں کی کوشش کے بعد وزارت مذہبی امور سردار یوسف صاحب ہمارے وزیر مذہبی امور, ان کے کوششوں سے اور وزیر اعظم کی کوششوں سے الحمدللہ آج ایک دن آیا ہے کہ پاکستان کے اندر بھی دوسرے ممالک کی طرح انٹرنیشنل مقابلے اس میں ہونے جا رہا ہے. یہ اعزاز کی بات ہے. اچھا OIC ممالک سے یہاں پر شرکت کرنا لوگوں کا کتنا امپورٹنس رکھتا ہے پاکستان کے لیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ OIC کا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے تمام اسلامی ممالک سے ممبرز ہیں, تو ہم نے سٹارٹ وہاں سے لیا ہے کہ پہلے راؤنڈ میں یا پہلے سال ہم OIC کے تمام ممبرز کو بلائیں, اور اس کے بعد پھر ایسا جیسے یہ کمپٹیشن اپنے منازل کو طے کرے گا تو پھر ہم اس کو پوری ورلڈ میں لے کے جائیں گے. اس کی پلاننگ کر رہے ہیں, تو لیٹس سی کہ اس دفعہ رزلٹ کیسا ہوتا ہے. ہم تو بہت اچھی توقع رکھے ہوئے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ایج لمٹ ہے اس میں کمپٹیشن کے وہ 25 سے 35 ہے. نوجوان جو بچے ہیں ہمارے, اور یہی ایج ہوتی ہے جس میں آپ کا ٹیلنٹ جو ہے وہ کھل کے سامنے آتا ہے. کتنے ممالک سے لوگ آ رہے ہیں ایگزیکٹلی؟ 57 کو انوائٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. سو فار کوئی 40 کے قریب نومینیشنز آ چکی ہیں, اور کل سے ہمارے مہمان آنے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور ججز کتنے ہوں گے؟ ججز کی کیا تعداد ہے؟ آپ تو چیف جج ہیں ماشاءاللہ. ججز ہمارے پاس مصر سے جج ہیں, شیخ حمداللہ ان کا نام ہے. جی ہاں, شیخ اور کویت سے ہیں شیخ حمد اسنان, اور ایجپٹ سے ہیں شیخ حمداللہ حافظ محمد ابراہیم, ایران سے ہیں غلام اصفہانی, اور UK سے ہمارے اسکالر آ رہے ہیں جو کہ ماسٹر آف دا سیریمنی میں ہوں گے, ڈاکٹر حافظ منیر, اور اس کے ساتھ پھر ان کو اسسٹ کرنے کے لیے ہمارے لوکل ججز ہیں. ڈاکٹر اکرام اللہ محسن ہیں, وہ قاری بھی ہیں, میڈیکل ڈاکٹر بھی ہیں. قاری وجاہت علی رضا ہیں. قاری فیاض الرحمن الوی صاحب, بہت بڑا نام ہے قرات کی فیلڈ میں, وہ پشاور سے تشریف لا رہے ہیں. ہم اس وقت دکھا بھی رہے ہیں اسکرین پہ دکھا رہے ہیں. قاری ابراہیم قاسی ہیں جن کا تعلق بلوچستان سے ہے, اور اس کے ساتھ پھر ایک اور بہت بڑا نام ہے قرات کے میدان میں, ڈاکٹر قاری احمد میتھانوی صاحب. انہوں نے قرات میں ڈاکٹریٹ کی ہوئی ہے. آپ حیران ہوں گے کہ باقی فنون میں تو ڈاکٹریٹ ہوتی ہے, لوگوں کے لیے حیران کن بات ہوگی کہ قرات کے اندر, اور جس شعبے کا انہوں نے ججمنٹ کرنی ہے وہ ہے وقف و ابتدا. تھوڑا سا بتا رہے میں کیا ہے وقف و ابتدا ہے کہ آپ نے رکے کہاں پر ہیں, کیا وہاں رکنا بنتا تھا قرات میں؟ ہاں جی.
स्ट्रेसेस एंड पॉजेस जो होते हैं, इतनी बारीकियां। अर्रहमान अर्रहीम, ओके, ये परफेक्ट वक्फ है जी। और अगर आप आयत के दरमियान में रुक गए हैं तो फिर आपने देखना है कि मानी जो है उसके वो डिस्टर्ब तो नहीं हुए, और उसको मानी को डिस्टर्ब ना करने के लिए फिर आपको पीछे से आना पड़ता है ताकि उसकी मानी ख़राब ना हो, इआदा करके उसको आगे में जाना पड़ता है। तो वक्फ कैसे किया, उसकी इब्तदा कैसे की, इसमें उन्होंने डॉक्टरेट की हुई है। ये जो अब मुकाबला होने जा रहा है, ये आपने जो शुरू में भी जिक्र किया कि कुरान करीम तेज़ी से दुनिया बदल रही है, और स्पेशली पाकिस्तान के ऊपर भी हमें असरात उसके नज़र आ रहे हैं। नौजवान नस्ल में किस तरह से तरवीज होगी, आप एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं, उम्मीद क्या कर रहे हैं इस मुकाबले के थ्रू नौजवान नस्ल के लिए ख़ास तौर? देखें बेटा, इस वक्त हमारा जो पूरा फोकस है वो यूथ के ऊपर है। पूरी दुनिया में यूथ पर फोकस है, और यूथ को अगर हमने इंगेज अच्छे कामों के लिए करना है तो उसके लिए जो पाकिस्तान में कुरान से बेहतर प्लेटफॉर्म कोई नहीं है। कुरान कहता है कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लें और आपस में मुतफर्रिक ना हों। ठीक है, इन्ना हाज़िल कुरान यहदी लिल्लती अक़वम, कुरान पाक जो है लोगों कौमों के लिए हिदायत है। ठीक है ना, तो कुरान पाक के साथ बच्चों को जोड़ना बड़ा ज़रूरी है। अल्लामा ने कहा था कि अगर तुम ये ख्वाही मुसलमान जीस्तन नीस मुमकिन जुज़्बा कुरान जीस्तन, कुरान के बगैर तुम मुसलमान नहीं हो सकते। फिर अल्लामा लिखते हैं कि अगरचे कुरान को सीनों से लगाया होता ये ज़माना ना ज़माने ने दिखाया होता, वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और हम खार हुए तारिक कुरान होकर। जैसे जैसे हम कुरान से दूर हुए हम ज़िल्लत के गड़े में गिरते चले गए। आज भी हमने अगर उन असलाफ के साथ अपने आप को जोड़ना है, उनके नक्शे कदम पर चलना है तो कुरान। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त ने बहुत अच्छा काम किया है। मैं पाकिस्तान की हुकूमत को, प्राइम मिनिस्टर साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ, मजहबी उमूर के हमारे मिनिस्टर सरदार यूसुफ साहब, उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, पूरी मिनिस्ट्री को मुबारकबाद पेश करता हूँ। सब रात दिन मेहनत कर रहे हैं। आप भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। इतना बड़ा कंपटीशन अरेंज करने में आपका भी बहुत बड़ा मेरा तो बचपन ही इसी काम में गुजरा है। मेरा तो ये मिशन है। मैं तो उन लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ जो इसके साथ जुड़े हैं। अच्छा, क्राइटेरिया क्या था जब बच्चों की सिलेक्शन हो रही थी और पाकिस्तान में जो बच्चे सेलेक्ट हुए? एक तो तादाद बता दें ओवरऑल जो बाहर से भी आ रहे हैं, टोटल कितने पार्टिसिपेंट हैं पाकिस्तान से भी, और फिर उनका सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या था? देखिए, पाकिस्तान से हमने जो सिलेक्शन की है उनका नाम है कारी अब्दुल रशीद, नौजवान हैं, और उसमें देखा यह गया है कि इनका कितना एक्सपोजर है इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स के अंदर। तो वो 12-13 वर्ल्ड कॉम्पिटिशन में गए हैं। ठीक है ना, कुवैत में उन्होंने सेकंड पोजीशन ली है, मलेशिया के अंदर उन्होंने सेकंड पोजीशन ली है, ईरान में पोजीशन ली है। तो जो इंटरनेशनल पोजीशन होल्डर्स हैं, फिर उनमें से हमने फिर देखा कि इनमें दी बेस्ट कौन है। तो फिर तमाम एक जजेस की हमारी जूरी बनी, जजेस ने बैठकर इस पर मुत्तफ़िक़ा तौर पर फैसला किया कि पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए कारी अब्दुल रशीद से बेहतर इस वक्त कोई कारी नहीं है। तो उनकी सिलेक्शन हुई है। हर मुल्क से एक एक कारी आएगा, इसी तरह पाकिस्तान से भी एक कारी जो शरीक होगा। इसके हम 8 सेशन हैं हमारे, 24 से 27 तक। रोज़ाना 2 सेशन होंगे, 10 बजे से लेकर 1 बजे तक, फिर नमाज और लंच, उसके बाद फिर सेशन। 12-12 कुर्रा रोज़ाना पढ़ेंगे। ठीक है, उसमें से हम 3-3 का इंतखाब करेंगे डेली। आखिर में हमारे पास 3 दिनों में 9 टॉपर आ जाएंगे। ठीक है, फिर 27 तारीख को उन 9 का मुकाबला होगा, उसमें से फिर हम 3 टॉपर्स निकालेंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और उनको फिर 29 तारीख को फिर कन्वेंशन सेंटर में, ये भी कंपटीशन कन्वेंशन सेंटर में हो रहा है। ठीक है, और उसमें फिर प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन होगी। क्या होगी प्राइस जो जीत? प्राइज में 50 लाख रुपया पहला प्राइज है, सेकंड प्राइज 30 लाख रुपया है, और थर्ड प्राइज जो है 20 लाख रुपया है। तो ये 3 प्राइजेस होंगे जो उनको दिए जाएंगे, उसके साथ सर्टिफिकेट्स देंगे, और इसके अलावा बेशुमार गिफ्ट्स हैं जो लोगों ने ऑफर किए हैं वो उनको दिए जाएंगे। तो मैं तो ना जब से आप आए ना, मैं तो ऑ में हूँ, मैं तो बस देखे जा रही हूँ कि हम टीवी में और अब तो यूट्यूब वगैरह पर देख रहे हैं। लेकिन बहुत खुशी हुई, बहुत बहुत शुक्रिया कारी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए, एंड ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द कॉम्पिटिशन। अल्लाह करे इंशाल्लाह बहुत कामयाब हो। आपका मकसद बहुत नेक है, जिस मकसद के लिए देखिए, मैं समझता हूँ कि हमारे जितना भी मीडिया है, खासतौर पर जो चैनल्स हैं, वो इस प्रोग्राम में आएँ
اور وہاں کی ہائی لائٹس لیں, ان کو ریکارڈ کریں اور لوگوں تک پہنچائیں, تاکہ پاکستان کے اندر رحمتوں کا نزول ہو, برکتیں آئیں. ہم جو ایک دہشت گردی کی لعنت سے گزر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں نجات عطا فرمائے. اور یہ ملک جو ہے جو لاکھوں لوگوں کی قربانیوں سے بنا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سلامتی عطا فرمائے. اور ہمارے جو دشمن ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے باہر ہیں, اللہ تعالیٰ اس سے ہمیں نجات عطا فرمائے اور اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے. آمین آمین. دل نہیں کر رہا ہے قاری صاحب, لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے ہمیں آپ کو شکریہ کہنا پڑے گا. میں چاہتی ہوں کہ جاتے جاتے اگر آپ ہمیں کوئی نعت سنا دیں اپنی پسندیدہ, بہت اچھا ہو جائے گا. کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر, کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر, اور خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر, خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر. کہو گدا سے نہ دستے طلب دراز کرے, کہو گدا سے نہ دستے طلب دراز کرے, کیونکہ یہ در وہ ہے جہاں ملتا ہے التجا کے بغیر. بریک کے بعد آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اب ٹیکنالوجی اتنی ترقی کر گئی ہے, اے آئی کا زمانہ ہے, تو اے آئی کیپسول بھی آپ کو پتہ ہے کہ تیار کر لیا گیا ہے آپ کے معدے کو جانچنے کے لیے. جدید کیپسول کی مدد سے صرف 8 منٹ کا ٹائم ہے, اس کے اندر معدے اور آنتوں کی جو بیماریاں ہیں نا اس کی تشخیص ہو سکے گی. یعنی اب آپ کو کسی اور چیز کو اپنے باڈی میں انسرٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی مشینری کو, کسی ایسی چیز کو کیمرہ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. کیپسول کھائیں اور آپ کی باڈی کا معائنہ ہو جائے گا. بہت امپورٹنٹ ہے, اور میں کہتی ہوں ٹیکنالوجی اور اے آئی کا صحیح استعمال ہماری میڈیکل کی فیلڈ کے اندر سب سے زیادہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ جہاں پر بھی استعمال اس کا کیا جاتا ہے اس سے ڈر ہی لگتا ہے, کہیں پر جابز جا رہی ہیں, کہیں پر کچھ اور ہو رہا ہے, کہیں پر ہماری ہیومننس جو ہے نا اس کے اوپر سوالات. یہ صحیح استعمال ہے, یہ صحیح استعمال ہے. چین کا یہ تیار کردہ کیپسول ہے, اور اب تکلیف دہ نلکیاں جو آپ کی باڈی کے اندر ٹیسٹ کرنے کے لیے جاری ہوتی ہیں اس ساری جھنجھٹ سے جو ہے نا آپ کی جان چھوٹ جائے گی. یہ کیپسول ابھی تک ہزاروں مریض استعمال کر چکے ہیں اور اس کے بہت مثبت نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں. لیٹس ہوپ کہ میڈیکل کا شعبہ جو ہے نا اس کے اندر مزید اس طرح سے اے آئی اور ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے, وچ از ویری گڈ. اور میں بہت زیادہ انتظار کر رہی ہوں کہ وہ بیماریاں جن کا ابھی تک علاج نہیں ملا ہے, لائک کینسر, اس کے اندر بھی اے آئی بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کرے گی. وقت ہو چکا ہے ختم پروگرام کا. انشاءاللہ آپ سے کریں ملاقات. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.